बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा हाज़िर है। आज खुशाइंद अमर ये है कि आलमी यौम सहाफ़त है। सहाफ़त की आज़ादी का आलमी दिन मनाया जा रहा है और आज एक और दूसरी खुशखबरी ये है कि आज मेरी सालगिरह भी है। नाज़रीन, दुनिया भर में आज आज़ादी सहाफ़त के दिन के तौर पर मनाया जाता है 3 मई, और आज मुल्क के तूल अर्ज़ में मुख्तलिफ़ सहाफ़ती तंजीमों और प्रेस क्लब्स की जानिब से रैलियों, सेमिनार और मुज़ाकरों का एहतमाम किया गया है, जिसमें अहले क़लम हज़रात, जर्नलिस्ट, इलेक्ट्रॉनिक से हैं, प्रिंट से हैं, डिजिटल मीडिया के हैं, उनकी खिदमात को सराहा जा रहा है और उनकी आज़ादी के हक़ में नारे गूंज रहे हैं। नाज़रीन, आज का दिन पूरी दुनिया में इस दिन को एक अहमियत और एक मुकाम हासिल है। उस मुकाम के तहत उन सहाफ़ियों को जिन्होंने इस अज़ीम पेशे यानी सहाफ़त के तक़द्दुस और उसके रिश्तों को जो है वो हज़ीमत और अज़ीमत बख्शने के लिए जो क़ुरबानियाँ दी थी, उनको आज सराहा जा रहा है, उन्हें ख़राज तहसीन पेश किया जा रहा है। जो साथी आज हम में मौजूद नहीं हैं, उन्हें हम ख़राज अक़ीदत पेश कर रहे हैं। उनकी सहाफ़ती ख़िदमात जो हैं उनको एज़ाज़ के साथ जो है वो बाकायदा एक ट्रिब्यूट पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, ये आज बड़ा खुशाइंद लम्हा है कि हम अपने उन साथियों को भी याद कर रहे हैं जो हमसे आज हम में मौजूद नहीं और जुदा हो गए, लेकिन उनकी सहाफ़ती ख़िदमात इस कदर थी कि उन्हें किसी तौर जो है हम फरामोश नहीं कर सकते। नाज़रीन, हर हुकूमत जो है वो आज़ादी सहाफ़त के लंबरदार है और आज़ादी इज़हार पर पाबंदी को जो है वो अपने लिए नासूर समझती है, लेकिन वो दावों की हद तक थी। बातें जो गुफ्तगू होती रही, आज जो सूरत हाल है वो आपके सामने है। एक तरफ जो मीडिया हाउसेस के मालकान हैं वो कारकुन सहाफ़ियों का इस्तेहसाल कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब हुकूमत जो है वो रियासती हथकंडों के ज़रिए जो है वो सहाफ़ती जबर व तशद्दुद का मुज़ाहरा कर रही है। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल तो चलती रहती है, लेकिन आज सहाफ़ियों ने अपनी आज़ादी जो है वो ज़ाहिर है किसी ने कोई उसे प्लेट में रख कर नहीं दी। आज़ादी इज़हार के लिए जो क़ुरबानियाँ थी हमारी, आज हम उनकी याद ताज़ा कर रहे हैं। दूसरी अहम बात वही सियासी गुफ्तगू है जो सियासत से अदालत और अदालत से फिर पार्लियामेंट और पार्लियामेंट से सियासी अकाबरीन की हद तक गई थी। आज वो अपने एक हद तक जो है वो तकमील को पहुंची है। आज एक ख़बर ये आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत की नुमाइंदा वफूद जो थे उनके दरमियान जो मुज़ाकरात थे वो बेनतीजा ख़त्म हो गए हैं और बात फिर 14 मई को अदालती अहकामात पर आ गई है और गेंद जो है अब दोबारा कोर्ट्स की जो है कोर्ट में है। कोर्ट्स की कोर्ट जो है वो चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल जो हैं उनकी अदालत में चली गई है और उन्हीं को अब फ़ैसला करना है। और 14 मई उन्होंने तारीख़ मुकर्रर की है कि 14 मई तक जो रिपोर्ट जमा करवाएगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि जी नतीजे में क्या निकला, और हम जो है कामयाब नहीं हो पाए। ग़ालिबन कहा यही जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमती नुमाइंदों में जो है दोबारा डेडलॉक पैदा हो गया है और उस डेडलॉक के नतीजे में जो सूरत हाल है वो अदालत ने ही फ़ैसला करना है। ये अदालत में PTI रिपोर्ट जमा करवा देगी। उस रिपोर्ट की रोशनी में जो है जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जो बेंच है वो बेंच 3 रुकनी बेंच जो है वो फ़ैसला देगा और उसके बाद क्या बनता है, फिर एक नया दरवाज़ा खुलने वाला है या ये चैप्टर हमेशा के लिए क्लोज़ हो जाएगा। और इलेक्शन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की तहलील शुदा असम्बलियों के जो नाज़रीन इलेक्शन थे उनके मुस्तकबिल का फ़ैसला होना है, वो होते हैं या इलेक्शन एक ही रोज़ कराए जाते हैं कौमी और सूबाई असम्बलियों के, उसका मामला जो है वो अभी तक ज़ेर इल्तवा है, उसका कोई फ़ैसला नहीं हुआ। लेकिन इस दौरान सोशल मीडिया पर बिलखुसूस और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बिलअमूम प्रिंट मीडिया अब तक इससे महफूज है क्योंकि आलमी यौम सहाफ़त है आज। तो उस हवाले से गुफ्तगू बहुत ज़रूरी है कि हमने प्रिंट मीडिया पे तो कुछ एहतियात का दामन जो है वहाँ से नहीं छोड़ा, लेकिन डिजिटल मीडिया तो हद से गुज़र गया है और वो हदूद व क़यूद जो बाकायदा मुतय्यन की गई हैं उनसे हम कई गुना कई हद तक आगे चले गए हैं। और वो जो है उनमें यहाँ तक कहा जा रहा है कि 2-3 रोज़ की जो गुज़श्ता समाअत थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस के हवाले से, उसमें उन्होंने ये जुमला तक इस्तेमाल किया जा रहा है सोशल मीडिया पर कि जस्टिस उमर अता बंदयाल चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान और उमर अता बंदयाल एडवोकेट यानी बतौर वकील भी वो इस अदालत में मौजूद हैं,
یعنی وہ کسی ایک فریق کی جو ہے وہ باقاعدہ وکالت کر رہے ہیں اور دوسری جانب چیف جسٹس کا کردار بھی ادا کر رہے ہیں، فیصلہ بھی انہوں نے کرنا ہے۔ تو ناظرین اس حد تک جو ہے وہ ہم لوگ چلے گئے، اور یہ خاصا جو ہے توہین عدالت تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن ہمیں وہ حدود و قیود جو صحافتی حدود ہیں ان کے حد تک جو ہے نا احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ آزادی کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ آپ میرے ہاتھ کو آزادی ہے اس حد تک جہاں سے کسی دوسرے کا چہرہ شروع نہیں ہوتا۔ جب ہم اپنے ہاتھ کی آزادی کو کسی کے چہرے پر تھپڑ کے طور پر استعمال کریں گے تو وہ آزادی نہیں ہے، وہ ایک ظلم کی انتہا ہوتی ہے، اور وہ میرا خیال مناسب نہیں ہے۔ خواتین چھری استعمال کرتی ہیں سبزی کاٹنے کے لیے، پھل کاٹنے کے لیے، اور اگر وہ شوہر اور بھائی کا گلا کاٹنے کے لیے استعمال کریں تو یہ آزادی جو ہے اس کا مفہوم جو ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ہم اب چیف جسٹس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا معاملہ سیاسی چل رہے ہیں کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی رہائش گاہ لاہور میں جہاں چودھری شجاعت صاحب بھی وہاں مقیم ہیں، وہاں رہائش پذیر ہیں، ان کے گھر پہ ریڈ کیا اینٹی کرپشن والے نے، کوئی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ عدالت عالیہ نے اس کو آج ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل جو ہیں اینٹی کرپشن کے، ان کو طلب کر لیا عدالت میں کل۔ تو یہ صورتحال جو ہے ناظرین اب اس ریڈ کے حوالے سے جو اینٹی کرپشن نے کیا اسے کوئی تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ خود نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کا تعلق اسی خاندان سے، اسی خانوادے میں وہ بھی آئے ہیں، تو ان کا یہ وہ بھی خود معذرت کرنے گئے ہیں اور ان کے ساتھیوں نے معذرت کی ہے، خود پرائم منسٹر نے، وفاقی وزراء نے معذرت کی ہے، اور ایک خاتون سیاسی رہنما پر اس کا الزام لگ رہا ہے کہ شاید ان کے کہنے پہ ریڈ ہو گیا۔ تو ناظرین یہ جو صورتحال ہے، اب اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ پلان تھا، کوئی پلانٹڈ جو ہے وہ ریڈ تھا اور خود ساختہ تھا، اور یہ کہانی خود گھڑی گئی اور پروموشن حاصل کرنے کے لیے تشہیر کی خاطر جو ہے نا یہ ریڈ کروایا گیا۔ اس طرح گفتگو جو ہے سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ ہمیں جو ہے اس حوالے سے کوئی پراپر نظام اور نسق جو ہے وہ وضع کرنا چاہیے، اور اس طرح کے بے پر کی جو ہم اڑاتے ہیں نا اس سے ہمیں احتیاط کا دامن جو ہے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ حقائق پرکھنے کی، تحقیق کرنے کی، اس کی تہ تک پہنچنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے، اور آج کا جو عالمی یوم صحافت جو ہے وہ ہمیں یہی سبق دیتا ہے، یہی درس دیتا ہے کہ ہم اپنی آزادی کی خاطر کسی کی آزادی سلب نہ کریں۔ تو ناظرین یہ معاملات ایسے چل رہے ہیں۔ پھر قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ چل رہا ہے، چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں فریقین کو آپس میں بٹھا کے حکومت اور اپوزیشن کو معاملہ طے کرا دیں۔ آل پارٹیز کانفرنس ہو رہی ہے اسلام آباد میں، جو ANP نے سجائی ہے اور بہت خوبصورت کانفرنس ہے، اس میں آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان، MQM کے وفود اور جماعت اسلامی کے باقی تمام سیاسی جماعتیں موجود ہیں۔ یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ دیکھنے کی ضرورت ہے، اور ان میں میرا خیال ہے کہ ہم شاید اس نتیجے پہ پہنچ پائیں گے کہ نہیں یہ نہیں معلوم، لیکن میرا خیال یہ ہے، میری تجویز یہ ہے کہ ہمیں کوئی نہ کوئی سلسلہ جو ہے ایسا ضرور کرنا چاہیے کہ ہم اپنے سیاسی اونٹ کو نا کسی بہتر سمت میں، کسی اچھی کروٹ بٹھا سکیں، تب نتائج جو ہیں مثبت نکلیں گے۔ اور اس میں ہماری سیاسی قیادت جو ہے اس کو بھی چاہیے، عسکری قیادت جو ہے وہ بھی مل بیٹھے تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں، ان کو ساتھ بٹھا کے کوئی معاملہ طے کرنا چاہیے۔ عدالتوں میں کیس لے جانے کے بجائے جو ہے نا یہ ہم اپنے ہی معاملات ان فورمز پہ حل کریں، اور یہ APC جو ہے اس طرح کے، اب دیکھیں نا PTI نے اس کے جو بائیکاٹ کر دیا، PTI اس میں شریک نہیں ہوئی، اسد قیصر صاحب مذاکرات کرتے رہے لیکن بعد میں بے سود ثابت ہوئے۔ تو یہ ناظرین ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی نہ کوئی معاملہ جو ہے اس کا ہم فوری طور پہ کوئی مثبت نتائج کے حصول کے لیے کوئی کاوش اور کوشش جاری رکھیں، اور جو ہمارے بڑے ہیں ان کے جو ہے ان پہ زیادہ فرض عائد ہوتا ہے، ان کی ذمہ داری زیادہ ہے، اور اگر ہم یہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ عالمی یوم صحافت جو ہے اس کا پیغام بھی مؤثر ہو سکے گا۔ امید ہے آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہوگا، اور کل نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔